हारून साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। रज़ा हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। खुशामदीद आपको कहते हैं। आज के इस हवाले से 27 दिसंबर के हवाले से, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत के हवाले से आप उनकी शख्सियत को कैसे देखते हैं, और उसके बाद से आज तक जो पीपल्स पार्टी रिफॉर्म हुई या फिर उसको चेंज कह लें, या जो दौर गुजरते रहे उसके अंदर मुख्तलिफ फेजेस उसने देखे, उसको कैसे देखेंगे आप? समझता हूँ कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पाकिस्तान ही की नहीं, एक इंटरनेशनल वर्ल्ड लेवल की थी, लीडर थी, पॉलिटिकल पर्सनालिटी थी। और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि आज मैं पीपल्स पार्टी में हूँ, जब मैं एमके में भी था और उस वक्त हमारा बेनज़ीर साहिबा के लिए जो रिस्पेक्ट थी, वो उनका कद काठ बहुत ऊंचा था, उनका करेज बहुत था, उनका विजन बहुत जबरदस्त था। उनकी तरबियत आप देखें ना, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ, नुसरत भुट्टो साहब के साथ, फिर जहाँ उन्होंने वज़ारत उज़्मा का दौर देखा भुट्टो साहब का, वहीं उन्होंने मुश्किलात देखी, एग्जाइल जिंदगी देखी और वो मिशन को लेकर आगे चली। मैं समझता हूँ कि और खास तौर पे जब उनका रिटर्न हुआ है, वो भी थ्रू नेगोशिएशन हुआ है। She never believed in violence या कोई ऐसी चीजें की जाएं जो कि एंटी स्टेट हो, या तरसीलाते ज़र रोक दी जाए या फना कर दी जाए। नहीं, उन्होंने एक नेगोशिएशन की और एक अपना रास्ता बनाया। जब वो लैंड की हैं, उस वक्त भी आप याद करें नसीम भाई के धमाका हुआ है, 180 अफराद के अंदर जाँ बग हुए, लेकिन उन्होंने अपनी पब्लिक कैंपेनिंग खत्म की। कारसाज वाला धमाका जो था, कारसाज कराची में, फिर उनको वार्निंग दी गई 21 अक्टूबर को कि एक और, ये वार्निंग उनके पास ऑफिशियल थी 21 अक्टूबर को, लेकिन वो जाहिर है कि पीपल्स पर्सनालिटी थी, डॉटर ऑफ द ईस्ट थी, डेमोक्रेसी द बेस्ट रिवेंज बिलीव करने वाली खातून थी। जो नुकसान हमारा इस तरह के लीडरान के इस तरह नागहानी तरीके से कत्ल हो जाने से, शहीद हो जाने से हो जाता है, हम पूरा नहीं कर सकते। आज हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब, आसिफ जरदारी साहब उनके मिशन को लेके आगे चल रहे हैं। आसिफा बीबी हैं, इनको जब लोग देखते हैं तो उनका बक्से बेनज़ीर इनको कहा जाता है, नजर आता है, और बिलावल भुट्टो साहब उस मिशन को लेकर आगे चल रहे हैं। तो ये एक लेगेसी है उनकी, एक उम्मीद की किरण है बेनज़ीर साहिबा की, जुल्फ़िकार भुट्टो साहब की, बेनज़ीर साहिबा की। और आज के दिन में उनको बहैसियत एक पाकिस्तानी उतनी बड़ी पाए की लीडर को ख़ाज अकीदत पेश करता हूँ, दिल की गहराइयों से ख़ाज अकीदत पेश करता हूँ, और उम्मीद रखता हूँ कि उनका जो मिशन था, एक आम आदमी का भला हो, गरीबों का भला हो, मुल्क तरक्की करे। और एक बात और थी उनकी जो उनमें बहुत तब्दीली थी, अगर आपने नोट किया उसमें, ये शी वाज फॉर रिकंसिलिएशन। एग्जैक्टली, उन्होंने अपनी वापसी से पहले रिकंसिलिएशन का एक प्रोसेस किया, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया। मुझे याद है एमकेएम के लीडर से उनकी बातचीत हुई थी, उन्होंने उनको भी अपने साथ मिलाया। ये सब वो जो वापस आई थी, उससे पहले की उनकी बहुत बड़ी रिकंसिलिएशन की एक्सरसाइज थी। वो चाहती नहीं कि सबको साथ लेकर चले, जिससे फिर ज़रदारी साहब ने सदर बनने के बाद आगे बढ़ाया। तो बहुत बड़ी लीडर थी, बहुत बड़ा नुकसान है जमहूरियत का, पाकिस्तान का, सियासत। रज़ा साहब ये बताइएगा, रज़ा हारून साहब, कि जब हम बात करते हैं मौजूदा सियासी तनाजुर को अगर देखें, तो जो हमारी सियासी उफ़क़ पर चीज़ें नज़र आ रही हैं, इसमें कोई विजनरी इस तरह का लीडर आप देखते हैं, किसी को समझते हैं कि बिलावल साहब या जरदारी साहब इस तमाम अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल के अंदर कोई किरदार अदा करेंगे जो बेनज़ीर साहिबा का था? मैं समझता हूँ कि मैं आज की जो मौजूदा लीडरशिप देखता हूँ उसमें मुझे वंस अगेन फॉलोइंग और पॉपुलैरिटी मुझे इमरान खान साहब की नजर आती है, लेकिन जो सिंसेरिटी और विजन है वो मुझे बिलावल साहब का नजर आता है। जो क्लैरिटी उनकी थॉट्स में है, उनकी स्टेटमेंट्स में है, वो मुझे इमरान खान साहब के पास नजर नहीं आती। नवाज शरीफ साहब ने बवजूद आई थिंक क्या किया, उन्होंने सियासत से किनारा कशी से इख्तियार कर रखी है। शहबाज शरीफ साहब मोस्टली जाने जाते हैं इंतजामी सियासी एतबार से, उनका हम इतना वर्क नहीं देखते। तो आज के दौर में अगर आप मुझे कहेंगे कि कौन सा लीडर है जो विजन रखता है, उस विजन के मुताबिक अपनी पॉलिटिकल कैरियर को बिल्ड कर रहा है, फॉरवर्ड लुकिंग है, जो आगे देख रहा है, जो पाकिस्तान का मिशन आगे लेके चलता है, जिसके साथ एज है, जिसका कनेक्शन यूथ के साथ और अपने आने वाली नस्लों के साथ जो हो सकता है, जिसके पास एक लाइन है, फैमिली लाइन है एक मिशन की, वो मैं समझता हूँ बिलावल भुट्टो साहब हैं। साथ मैंने आपको बताया, यकीनन मैं इससे इनकार नहीं करूंगा कि खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है, बट खान साहब का मिशन मुझे समझ में नहीं आता। नहीं, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से डीजी आईएसपीआर ने, रज़ा हारून साहब, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है 9 मई के हवाले से सजाएं भी आ रही हैं, उसके बाद जो नवंबर का एक सियासी बयानिया जो कि अगर हम देखें तो सियासी दहशतगर्दी के तनाजुर में बन गई बात, और उसके बाद जो कुछ वाकयात हो रहे हैं
تو کسی ویژنری لیڈر کے پاس یہ فارمولا تو کبھی بھی نہیں ہم نے دیکھا. ایون ہم نے محترمہ کی شہادت پہ بھی پاکستان کھپے کے نعرے سنے تھے. جی آپ اس دن یاد کریں کہ اس دن رات کو ایک ظاہر غصہ تھا, ایک پاپولر لیڈر تھی, اور غصہ صرف وہاں نہیں تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ دن میں اس وقت میں کینڈیڈیٹ تھا صوبائی اسمبلی کا, اور ہماری طارق روڈ پہ ایک کارنر میٹنگ ارینج ہوئی تھی. جب یہ خبر آئی تو ہم نے میٹنگ کینسل کری, بند کیا, گھر گئے. جیسے ہم نے وہ خبر سنی, غم و غصہ, پریشانی, شوق کی کیفیت تھی. ان کے جو فالوورز تھے پیپلز پارٹی کے, انہوں نے تو پاکستان نہ کپڑے کا نعرہ لگا دیا. ایسے وقت میں زرداری صاحب نے وہ فیمس پاکستان کپڑے کا نعرہ لگایا. تو یہ فیملی جو ہے یہ سمجھتی ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کو لے کر آگے چلنا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے جو دیگر لیڈر ہیں ان کی جو تنگ نظری ہے, بڑے لیڈر ہیں, میں کسی کو یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ لیڈر نہیں ہے یا پاپولر نہیں ہے یا ان کا مینڈیٹ نہیں ہے, ووٹ نہیں ہے. اور ان میں پاپولر ہونے میں اور پاکستان کے حوالے سے جو موقف ہونے کے حوالے سے بات کی جائے تو کسی بھی بڑے لیڈر کا یہ موقف ہو کہ اور اس کے جو ورکرز کا یا ان کے رہنماؤں کا کہ وہ نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے, تو یہ پھر سیاست نہیں ہوئی. یہ تو پاکستان کے بیانیوں کو توڑنے اور پاکستان کو توڑنے والی بات کرنے والا پاکستان کا لیڈر نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا سر. اور خاص طور پہ جو 2 ایونٹ ہیں, اور یہ صرف 2 ایونٹ نہیں ہے, اس سے پہلے 9 مئی اور 26 نومبر تو وٹنس کیا نا لوگوں نے, دیکھا. اس کے علاوہ جو آپ بیانات دیکھیں, نیوٹرل جانور ہوتا ہے, اس کو مخاطب کر رہے تھے وہ. ایک آپ کو کیمپین نظر آتی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد, کہ جس طریقے سے انہوں نے ٹارگٹ کیا انسٹیٹیوشن کو اور اس کو لے کر چلے, لوگوں کو اشتعال دلایا. پھر انہوں نے 9 مئی کو وہ پلیٹ فارم پرووائڈ کیا نا. اگر یہ کال نہیں دیتے کہ جی ایچ کے اور کینٹونمنٹس اور دفاتر میں جا کے مظاہرے کرنے, پلیٹ فارم ہی پرووائڈ نہیں ہوتا. انہوں نے پلیٹ فارم پرووائڈ کیا باقاعدہ. اس کے لیے جو آج میں نے سنا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ بات ان کی بالکل ٹھیک ہے کہ 9 مئی کا مقدمہ جو ہے وہ پاکستان کی قوم کا مقدمہ ہے. پاکستان کی قوم, اس کے جو آپ نے بات کی, اصل بات تو یہ معلوم کرنے والی ہے نا. دیکھیں ادارے نے کیا کیا, ادارے نے اپنے ایک سینئر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید صاحب کو اریسٹ کیا, ان پہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل چلا ہے, ان کو چارج کرنے جا رہی ہے. ابھی تو اس پہ چارج نہیں کیا ہے, لیکن اس پہ چارج کرنے کی تفتیش کی جا رہی ہے. وہ تو بہت سیریس ہے اس بات کو جاننے میں کہ 9 مئی کے پیچھے کے محرکات کیا تھے. سامنے والوں کو تو آپ نے سزا دے دی نا, جو آگ لگا رہا تھا, جو ڈنڈے برسا رہا تھا, یا جو چوری کر رہا تھا, یہ تو ہم نے 85 لوگوں کا دیکھ لیا. لیکن وہ 85 لوگ تو فٹ سولجرز تھے نا, وہ تو فٹ سولجرز تھے جو ہدایت پہ کام کر رہے تھے اور انسٹیگیٹ کر رہے تھے اور اشتعال میں تھے, جو ماسٹر مائنڈ ہے. اور وہ کیا چاہتا تھا پاکستان میں ہونا یار, ایسا کیا اس کو چوری. میں اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں رضا ہارون صاحب. آپ کو یاد ہوگا جب 4th جنریشن وارفیئر کے حوالے سے شاید ہینری کسنجر کی کوئی پوتی ہیں یا پھر ان کی رشتے میں نواسی لگتی ہیں, انہوں نے ایک پیپر دیا تھا جو پینٹاگون میں تھا, اور 4th جنریشن وارفیئر کے اندر یہ بات بھی آتی ہے, یہ بیک 15 ایئرز بیک کی بات ہے, کہ انہوں نے کہا تھا کوئی فوج پاکستان پہ مسلط کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پاکستان کو اپنے ہی اندر سے اتنا کمپلیکس کر دیا جائے سیاسی بنیادوں پہ, لسانی بنیادوں پہ, جس کو ہائیبریڈ وارفیئر بعد میں کہہ دیا گیا, اس کا لیٹسٹ ورژن ہے. تو یہ چیزیں تو پاکستان کے اندر فریکچرڈ پیدا کیے جاتی ہیں, اور اس کے بعد دشمن کا بیانیہ جو ہے وہ آٹومیٹکلی پروان چڑھنا شروع ہو گیا. آپ دیکھیں نا کہ اس پارٹی کا جو بیانیہ ہے وہ ایک امریکہ کا ایل جی لگے گا, ابھی وہ انوائے لگے گا بندہ, رچرڈ گرینیل. اس کے ایک پوسٹ کو لے کر, ٹویٹ کو لے کر جو انہوں نے ہنگامہ مچایا, جو خوشی کا اظہار کیا ہے, اور اس کے بعد جو تواتر طریقے سے ہو رہا ہے, اس کا کیا مطلب ہے آپ مجھے سمجھیں. ٹرمپ صاحب کے الیکشن کو ایسے لڑا گیا جیسے یہاں پہ بلدیاتی انتخاب ہو رہا ہے اور ان کے کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے. آپ نے وہ بھی تو نوٹ کیا. اگر وہ بندہ اتنا انفلوئنشل ہے, نہیں بڑی خطرناک بات ہے جو ڈی ایس پی صاحب نے بات کی. یہ جو ہمارے ایٹمی تنصیبات ہیں, ہمارے میزائل پروگرام ہیں, بلاول بھٹو صاحب نے بھی اگر کہا کہ جو ان کے خلاف ہیں وہی ان کی حق میں کیوں بیانات دیتے ہیں, کوئی نیکسس بنتا چلا جا رہا ہے نا. اب اگر فرض کریں آپ کے علاقے میں کوئی بندہ تھانے میں گرفتار ہو جائے, آپ کی جان پہچان اور سچو سے آپ اس کو فون کریں گے یار فلاں بندے کو چھوڑ دو یار, اور وہ اس کو چھوڑ دے, تو جس بندے کو چھوڑ رہا ہے وہ تو آپ کا تابعدار ہو گیا نا, اس نے تو آپ کی تابعدار, آپ نے چھوڑایا اس کو. تو مجھے بتائیں نا کہ اب اگر امریکہ سے کال آئے یا نہ آئے, انہوں نے ایک ماحول ایسا کر دیا کہ ساری ایفرٹ ہم کر رہے ہیں, ہماری وجہ سے یہ صاحب چھوٹیں گے, اور وہ صاحب جو چھوٹیں گے وہ ہو سکتا ہے ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہارون صاحب. کتنا کمپرومائز وہ آدمی ہوگا, صرف ایک بات میں کر دوں, کتنا کمپرومائز ایک نیوکلیر اسٹیٹ کا وزیر اعظم ہوگا جو کہ امریکہ کے اس بندے کے تابعدار ہوگا. تو بات یہی آگے نا, ایبسولوٹلی ناٹ جو تھا ایبسولوٹلی یس ہو گیا ہے, اور جن کا ایبسولوٹلی یس تھا ان کا ایبسولوٹلی ناٹ ہو گیا ہے.
मतलब पोल शिफ्ट हो गए हैं। और अगर हम ये बात करें कि हमने कोई भी हुकूमत ऐसे नहीं लेता हूं, मैं तो इसको इस तरह लेता हूं कि जो एब्सोल्युटली नॉट था ना, वो ट्रूली योर्स हो गया है। योर्स ओबीडियंटली, योर्स सिंसियरली, ट्रूली योर्स। यानी कि आप देखिए ना, इतना बड़ा शिफ्ट आपकी पॉलिसीज में नहीं आता है यार। अगर आप पॉलिटिक्स कर रहे हैं, अगर आप सारी जिंदगी आपने सियासत में, कभी ड्रोन हमलों पे आप निकल जाया करते थे, केपी के अंदर धरने देते थे, लॉन्ग मार्च करते थे, कभी आपने साइफर लहराया, कभी आपने एब्सोल्युटली नॉट का, यार आप वहां जाके लेट गए। और आप ऐसे लेट रहे हैं क्योंकि आप एक पॉपुलर, आपको वो क्यों सपोर्ट करेगा? आप इसको DGISPR के आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के तनाजुर में किस तरह देखेंगे? सजाएं हो गई हैं, उसके बाद नवंबर और सियासी दहशतगर्दी, उसके अलावा डिजिटल दहशतगर्दी, ये तमाम चीजें अगर आप यकजा करके देखते हैं, आप एक सीनियर सियासतदान हैं, आपको बैक ऑफ माइंड क्या प्लानिंग नजर आ रही है? क्या नजर आता है कि पाकिस्तान की मासूम अवाम, बच्चे, नौजवानों को किस तरह गुमराह किया जा रहा है? और जिनको सजाएं हो रही हैं उनका वाली वारिस कोई नहीं है, उनको कोई लीगल एड नहीं देने वाला था इनकी जमात की जानिब से, सिवाय रहनुमाओं के। वो अपनी अपनी फिक्र में पड़े होते हैं, रुपोश हो जाते हैं। तो ये तो एक मेरे ख्याल से बहुत बड़ा एक, जिसे कहते हैं ना, हमारे मुल्क के लिए अलमिया है कि हमारी नौजवान नस्ल के जहन साजी ऐसी कर दी गई कि उनको इसमें आपको ईंधन के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल कर रहे हैं। तो देखे ना, समझना चाहिए लोगों को, बेचारों को, नौजवानों को, जो कि शिद्दत जज्बात में, नौजवानों के वालिदैन को, उनके बड़ों को, मैं तो बार बार ये कहता हूँ, सिर्फ जो तकलीफ उठा रहे हैं, जज्बात में दिमाग से सोचना छोड़ देते हैं। सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल ने, कल मैं उनका बयान देखा था, किसी टीवी पे चल रहा था कि जी वो हम वहां वकालत करने क्यों जाते हैं, हम तो उस कोर्ट को मानते ही नहीं है, इसलिए हमने अपने कारकुनान को छोड़ दिया। यार व्हाट नॉनसेंस! आप सेक्रेटरी जनरल है पार्टी के, आपका कारकुन कहीं भी खड़ा हुआ था, किसी भी अदालत में खड़ा हुआ था, आपको वहां जाना चाहिए था। फिर इनका जो चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, 26 नवंबर के बाद जब इन्होंने 12 अफराद की वो फहरिस्त दी, तो लोगों ने पूछा भी इसकी आप FIR क्यों नहीं कटवाते? हम थोड़ी कटवाएंगे, वो तो लोग खुद जाए कटवा दें। तो आप उनके कारकुनान को देखें जो शहीद हो रहे हैं, बकौल उनके जाँ बहक हो रहे हैं, ये उनकी FIR कटवाने के रवादार नहीं है। वो मामला फैमिली पे छोड़ दिया। जो आर्मी कोर्ट्स में केस हो रहे हैं, भुगत रहे हैं, सही या गलत, वो बहस बिल्कुल मुख्तलिफ है, वो दीगर बहस है। लेकिन आपको अपना वो वकील तो खड़ा करें यार, इतने बड़े बड़े नामवर वकील हैं आप, शोएब शाहीन साहब, सलमान राजा साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, दीगर लोग, फैसल, इनकी पूरी लीगल फोर्स है। रजा हारून साहब, सिर्फ ये कि कारकुनान जो उनके है ना, हमदर्द, वो ये देखे ना भाई,